सबके दिमाग में चल रही है। मैं रोजाना बहुत सारे लोगों से इंटरेक्शन करता हूँ और ये काम करते हुए मुझे 20 साल हो गए, तो मुझे आइडिया हो जाता है। आप सबके दिमागों में बहुत सारे सवाल थे, ये मान दीजिएगा। अब जो सवाल करना चाहते हैं वो हाथ खड़ा करें, ले गए नहीं तो ले जाए, वहां से शुरू कर। साबिर भाई इधर आ, जो मर्जी करें, डेमोक्रेसी है इस मुल्क में, पूछो। इमरान भाई, जैसा कि आपके वीलॉग्स हम देखते हैं माशाल्लाह, और मैं ऑलमोस्ट डे वन से आपका फर्स्ट वीलॉग से लेकर आज सुबह तक का जो वीलॉग है सारे देखे हैं। खान साहब के बारे में आपने कहा था कि खान साहब आएंगे दोबारा जो है ना इक़्तिदार में, अल्लाह करे हमारी दुआ है इंशाअल्लाह, ठीक है। जब वो आएंगे फिर दोबारा से लोग देखेंगे और ये सब होगा, तब जाके ये चीजें थमेंगी। क्या आप समझते हैं कि ऐसा होगा? क्या आपको लगता है? देखिए सिनेरियो समझिए जरा थोड़ा सा। इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान को पकड़ा हुआ है। फौज का प्रॉब्लम ये है, उनके जर्नलों का, उन्हें लगता है कि ये हमसे बेहतर कैसे हो सकता है। यानी उन्हें हमेशा, अब आपको मजा आएगा, उन्हें ऐसा लगता है कि दे आर द ओनली हीरोज। तारीफ सिर्फ हमारी होनी चाहिए, बड़ा कप सिर्फ हमारा है, लोग सिर्फ हमसे प्यार करें, नगमे सिर्फ हमारे लिए बनना चाहिए। ये दिमागों के अंदर खुन्नास भरा हुआ है कई दहाइयों से। एक आदमी आया, लोगों ने उसको भी प्यार किया और उस पर एतबार भी किया। ये उसका कैरेक्टर था इमरान खान का। लेकिन ये मौका सबको मिला, बेनजीर को यह मौका मिला था जुल्फिकार अली भुट्टो की शहादत के बाद। सरदारी के साथ मिलकर इन्होंने जो कुछ भी किया, पाकिस्तान का कबाड़ा किया, मौका जाया कर दिया। नवाज शरीफ को यह मौका मिला था। मुझे यहाँ बुजुर्ग लोग मिलते हैं पुराने, वो ये कहते हैं लंदन में नवाज शरीफ की झलक देखने के लिए लोग तरसते थे। एक टाइम था, लोगों ने अपनी पूरे महीने की तनख्वाहें दे दी थी जब इन्होंने कहा कि हमें वो मुल्क बचाओ, कर्ज उतारो, मुल्क संवारो। मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूं, इन्होंने भी मौका जाया किया। ये जो डीले मार के, जूते पॉलिश करके, इन्होंने अपनी अपनी सियासत का खुद बेड़ा गर्क करके दफन किया, इन्होंने खुद किया। इमरान खान ने ये वाली खुदकुशी करने से इनकार किया है आज के दिन तक। वो कह रहे ये खुदकुशी मेरे से नहीं होती, मैं नवाज शरीफ या जरदारी नहीं बनना चाहता। प्रॉब्लम क्या है कि मैंडेट तो इमरान खान का है, ये तो सारे जानते हैं, लेकिन खुल के बोलता कोई नहीं है, डरते हैं लोग। पाकिस्तान के अंदर जो है वो और बेचारे डरते हैं, लोग बात कर नहीं सकते, बात करने की सजा काट रहे हैं। ये खड़ा है, मैं खड़ा हूं, एक दफन हो गया, और भी है बहुत सारे। हमें खुद नहीं पता कि हम यहां से वापस घर जाएंगे तो क्या हो, वी डोंट हैव एन आइडिया ना, पता ही नहीं है। तो एक रिस्क के साथ हम रह रहे हैं, लेकिन उससे रिस्क से बड़ी उम्मीद है। हमें लगता है कि पाकिस्तान जीतेगा, हमें लगता है कि पाकिस्तानी छीन लेंगे और ये कब्जा छुड़वा लेंगे, एक दिन आएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि इमरान खान, फर्ज करें इमरान खान साहब को हुकूमत में ले आते हैं और एक कमजोर हुकूमत दे देते हैं, तो यही मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ब्यूरोक्रेसी को इस्तेमाल करके इमरान खान को दोबारा नाकाम करेगा। अब मामला ये नहीं है कि मुल्क को चलाएगा कौन, रोटी कौन खिलाएगा, ये अब मुल्क को ठीक करने का मामला। अगर कभी भी इक़्तिदार मिले किसी भी ऐसे शख्स को जो चाहता हो कि मुल्क को ठीक करना है, तो फिर हमेशा के लिए मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को उसके किरदार में वापस भेजना पड़ेगा। ये जो इंटरफेरेंस है ये बंद करनी पड़ेगी। और देखिए ऐसा नहीं है कि मुझे हमेशा से यही लगता था, मुझे लगता था कि शायद पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान का भला ही सोचती है। मुझे लगता था कि शायद ये जो करते हैं मेरे मुल्क के लिए करते हैं, अच्छा करते हैं। आप सारे लोग लड़ते थे ना इनके लिए हमेशा, लेकिन जो कुछ इन्होंने गुज़िश्ता चंद सालों में किया, इनका बहुत शुक्रिया। इन्होंने हमारी आंखें खोली, बहुत शुक्रिया। सबसे ज्यादा इन्हीं का शुक्रिया अदा करूंगा मैं। मुझे दहशतगर्दों की तरह मारा इन्होंने, उल्टा लटका के, सीधा लटका के मारा मुझे इन्होंने, और ऐसे मारा जैसे कोई दहशतगर्द को भी नहीं मारता। तो जो इन्होंने मेरे साथ किया, उसी के बाद मुझे पता चलना था ना कि हमारी औकात क्या है। मुझे अभी याद है जब मुझे इन्होंने छोड़ा ना, तो आईएसआई का एक ऑफिसर मुझे कहता है कि इमरान साहब
اب آپ نے جا کے نا پاکستان کی فکر نہیں کرتے. میں اس کی شکل دیکھ رہا تھا, اس نے نقاب پہنا ہوا تھا, کہتا اب آپ نے جا کے پاکستان کی فکر نہیں کرتے, یہ ہمارا ملک ہے, ہم خود سنبھال لیں گے. یہ انہوں نے ملک سنبھالا, ایک ٹکے کی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, سرمایہ کار پاکستان سے بھاگ گیا, آدھا پاکستان غربت کی لکیر سے نیچے چلا گیا. پیٹ گورننس کی ایگزامپل ہے آپ کے سامنے, 50 سال کے انہوں نے مہنگائی کا ریکارڈ توڑ دیا, ہر چیز کا ستیہ ناش کر کے یہ کہہ رہے ملک سنبھالیں گے. یہ ملک جب سنبھالیں گے تو ہمارے جیسے کیڑے مکوڑے سنبھالیں گے, کیونکہ کیڑے مکوڑے جانتے ہیں کہ باقیوں کی اہمیت کیا ہے. یہ اوپر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, اسپیشل لوگ ہیں, یہ نہیں سمجھتے کہ پاکستانی کون ہے, ان کی ضرورت کیا ہے. ان کی ضروریات اور ان کی زندگی اور ان کی ترجیحات ہی الگ ہیں. آپ دیکھیں نا کون رکتا ہے پاکستان میں. پرویز مشرف کہاں پہ فوت ہوا, یاد ہے آپ کو؟ دبئی میں 1.5 روپے کا برانڈ ہے جہاں پہ فوت ہوا. یہ پوچھیں صابر بھائی سے, یہ دیکھ کر آئے ہیں وہاں پہ. ایک جنگل, ایک اس کا بندہ, ایک اس کا کتا اور ایک اس کی فیملی, وہ وہاں رہتے تھے. ایسے جب فیملی بھی چھوڑ گئی تھی, اور پرویز مشرف صاحب کا ہم نے, کیونکہ بہت زیادہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بنے گا کیا, اور میں آپ کے سوال کا مختصر جواب دوں کہ کھیل وہیں سے شروع ہوگا دوبارہ 9 اور 10 اپریل کی درمیانی شب سے, جب انہوں نے پرائم منسٹر عمران خان کو نکالا تھا, وہیں سے دوبارہ کھیل شروع ہونا. وہ واپس بھی آئے گا کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان, عمران خان, پی ٹی آئی, آئی آئی. اس میں 1% بھی شبہ نہیں ہے. میں صرف اس لیے نہیں کہہ رہا, میں پولیٹیکل سائنس کا اسٹوڈنٹ, تاریخ کا طالب علم ہوں. میں نے پرویز مشرف کا عروج بھی دیکھا ہے اور اس کے بعد اس کا زوال بھی دیکھا. جس کی بات کر رہے ہیں عمران بھائی, میں اور عالم حمید بھٹی صاحب گئے دبئی, تو دبئی گئے تو ہم نے جا کے تھوڑی بہت گپ شپ لگائی. تو ہم نے کہا کہ یہ جو کچھ آپ کے ساتھ ہوا ہے یا آن دا ریکارڈ کیوں نہیں بتا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. ہم نے ان کا انٹرویو ریکارڈ کیا, تو وہاں پہ جو حالت تھی ان کی, 1.5-2 کمرے کا اپارٹمنٹ, وہیں پہ ان کا کتا, وہیں پہ ان کا اسٹاف افسر, وہیں پہ ان کی محفل ہوتی تھی, اس سے زیادہ کچھ نہیں. اگلی بات, ہمارے پاس اسٹاف افسر آیا ان کے آنے سے پہلے, انہوں نے کہا کہ ایک ریکویسٹ ہے. ہم نے کہا بتائیں کیا ریکویسٹ ہے. کہ سر وہ جب آئے نا تو آپ پلیز اپنی سیٹوں پہ نہ کھڑے ہو جائیں گے, احترام کھڑے ہو جائیں گے. یہ ان کی آخری حسرت. ہم نے کہا نہیں, ہماری تو تربیت میں یہ ہے, ہم تو اپنے بزرگوں کے لیے, وہ پریزیڈنٹ رہے ہیں, ہم تو آئے ان کے ساتھ. ہم نے کہا فکر نہ کریں, ہم ان کو پوری عزت دیں گے. تو وہ کپ کپاتے ہوئے آئے, ان کی حالت بہت خراب تھی. اللہ تعالیٰ ان کو ان کی مغفرت کرے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی. قانون قدرت ایک ہی ہے. یہ جو اس وقت پورا نظام چل رہا ہے پاکستان میں, یہ ہے ظلم اور ناانصافی پر مبنی ہے. یہ میرے اور آپ سے نہیں لڑائی کر رہے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ سے لڑائی کر رہے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ ہماری مائیں, بہنیں, بیٹیاں وہ محفوظ نہیں ہیں. یہ پہلی دفعہ اس لڑائی کو ہماری ماؤں, بہنوں, بیٹیوں تک لے کے گئے. اور پھر اگلی بات جو ہے, جو سب سے, اور یہ دانستہ کر رہے ہیں, یہ اوپر سے آرڈر آتا ہے کہ جب آپ جائیں تو ہمیں چیخنے چلانے کی فوٹیج بھیجیں, ویڈیو بھیجیں. تو یہ سچویشن ہے اس وقت. لیکن یہ سارا سلسلہ ختم ہوگا اور انشاءاللہ واپس یہ ظلم کا نظام کسی بھی صورت میں, عمران خان اگر چاہیں گے, آخری اور پھر آپ کا سوال ہے, عمران خان اگر چاہے تو وہ 1 گھنٹے کے اندر 60 منٹ کے اندر جیل سے بنی گالا پہنچ سکتا ہے. لیکن وہ بالکل نہیں چاہ رہا کہ وہ کمپرومائز کر کے آئے اور دوبارہ ان کو سر اٹھانے کا موقع ملے.